बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अनीका निसार, आप देख रहे हैं प्रोग्राम बाखबर सुबह। एक बार फिर आपकी सुबह को बाखबर बनाने के लिए आपके सामने हाजिर हैं। नाज़रीन, कल शाम को 7 बजे अफगानिस्तान के मकामी वक्त 7 बजे के करीब अमेरिका की तरफ से एक ऐसा नॉन न्यूक्लियर बॉम्ब दागा गया अफगानिस्तान के इलाके नंगरहार, सूबे नंगरहार में, जिसको MOAB भी कहा जाता है, यानी मैसिव ऑर्डिनेंस एयर ब्लास्ट, जिसको शॉर्ट फॉर्म में मदर ऑफ ऑल बॉम्ब्स भी कहा जाता है। अब ये बॉम्ब कहा जाता है कि न्यूक्लियर बॉम्ब्स, नॉन न्यूक्लियर बॉम्ब्स के अंदर सबसे बड़ा है। जब ये बना था, डेवलप हुआ था, तो ये अपनी तर्ज का एक ऐसा बम था जो कि सबसे मैसिव था। टोटल कहा जाता है कि तकरीबन 22,600 पाउंड्स के करीब इसका वजन है और इसके अंदर 18,700 पाउंड्स के करीब एक्सप्लोसिव मौजूद है। अब ऐसा बम अफगानिस्तान में दागा गया है ऐसे मौके के ऊपर जब अमेरिका से कुछ यहाँ एनवॉय भी आना है पाकिस्तान के अंदर। क्या वजूहात थी? ISIS के बारे में कहा गया कि निशाना बनाया गया। क्या ट्रंप की पॉलिसी थी या एस्टैब्लिशमेंट की पॉलिसी को ट्रंप टो कर रहे हैं? जिस तरीके से उन्होंने दावे किए थे वो दावे पूरे नहीं कर पा रहे। क्या है, इस हवाले से बात करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं अपने पैनल का तारुफ करवाऊंगी। मेरे साथ मौजूद है राव खालिद साहब, एडिटर हैं रोजनामा 92 न्यूज़ के। बहुत शुक्रिया राव साहब, आपने ज्वाइन किया। सुहेल इकबाल भट्टी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं। बहुत शुक्रिया सुहेल साहब, आपने ज्वाइन किया। राव साहब, स्टार्टिंग फ्रॉम यू, ट्रंप के बारे में वैसे ही जब कैंपेन कर रहे थे तो मालूम हो रहा था कि जंगी जुनून के बारे में बहुत ज्यादा वो उनके बारे में उनके अंदर पाया जाता है और उनको कहा जाता है उनको मैलिग्नेंट नार्सिसिज्म है, यानी अपनी बहुत ज्यादा तारीफें करना। इवन ये कि शी जिनपिंग के साथ उनका कोई डिनर हो रहा था तो उनको ये भी नहीं पता था कि कितने बम दागे गए, कहाँ दागे गए एंड ऑल दैट। लेकिन उसके बाद फिर अफगानिस्तान वाला वाकया होता है, और वो केक की बात करे तो उस टाइम अफगानिस्तान वाला वाकया होता है। कहा जाता है कि दाइश को अटैक करने के लिए, दाइश को ख़त्म करने के लिए और अमरीकी फ़ौज के काम को आसान बनाने के लिए किया गया। क्या इसका वो रिजल्ट होगा जो एक्सपेक्ट किया जा रहा है अमरीकी एस्टैब्लिशमेंट की तरफ से? देखिए, वो बड़ी लॉन्ग टर्म प्लानिंग करते हैं। पता नहीं कब से ये सोच रहे होंगे कि यहाँ पे किस तरह से चीज़ों को दोबारा ट्रिगर करना है। इस खत्ते में थोड़ा सा बेहतरी की सूरत हाल पैदा हो रही थी, तो वो यकीनन उन्होंने कुछ प्लान किया होगा और इसके कुछ मकासद भी होंगे जो ये चीज़ें हो रही। लेकिन अगर आपको याद हो, हमने कुछ दिन पहले डिस्कस किया था सारा ओवरऑल जो इंटरनेशनल सिनेरियो, और उस कॉन्टेक्स्ट में किया था जब इमरान खान से चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की मुलाकात हुई। तो वो एक सूरत हाल उस वक्त मैंने ये बात भी कही थी कि लग ये रहा है कि ये शायद आखिरी ज़रब लगाने जा रहे हैं इस खत्ते में, और पर्टिकुलरली अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बॉर्डर एरिया में जो सारी एक्टिविटी है टेररिस्ट की, तो उस पर कुछ करने जा रहे हैं। ये उसका भी एक शाखसाना हो सकता है। दूसरा, जो ट्रंप की जो अप्रोच है, जंगी जुनून भी हम कह सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर वो उसकी जो नफ़रत है मुसलमानों के बारे में, वो ज़्यादा वो खुल के बयान करते हैं। एक बिजनेसमैन होने के नाते वो अनरेस्ट तो नहीं चाहेंगे कि बहुत ज़्यादा अनरेस्ट हो या बहुत ज़्यादा इश्तियाल आए मुख्तलिफ कम्यूनिटीज़ में, लेकिन वो ये ज़रूर है कि मुसलमानों के हवाले से उनकी जो पॉलिसीज़ है, जिस तरह हमने देखा उन्होंने ट्रैवलिंग बैन लगाया, फिर गैजेट्स बैन लग गया, इस तरह करके वो इस किस्म की चीज़ें कर रहे हैं। लेकिन किस हद तक वो इस पे कामयाब होते हैं, उनके एस्टेब्लिशमेंट ने क्या सोचा है इस बारे में, किस तरह से वो इसको करना चाहते हैं। इस पर्टिकुलर बम की अगर हम बात करें तो अगर आपको याद हो, जब तोरा बोरा का जिक्र शुरू हुआ था तो बुश उस वक्त सदर थे, उन्होंने एक तकरीर की थी और उन्होंने कहा था कि ये गारों में छुप गए एंड वी विल स्मोक देम आउट। तो ये स्मोक आउट करने का जो एक कॉन्सेप्ट था उस वक्त, वो जो डिफ़िकल्टी वहाँ पे पाएगी, मुझे लग ये रहा है कि इन्होंने उस वक्त से उस पर काम शुरू किया था। और ये बम की अगर आप हिस्ट्री देखें तो ये 2002 में शायद उन्होंने कुछ साल 1.5 साल बाद उसके ये इसको डेवलप विद इन 1 ईयर डेवलप किया इसको, जब उन्होंने देखा कि इन गारों में किस तरह से इनको किया जा सकता है, मारा किस तरह जा सकता है। डेजी कटर फिर उन्होंने यूज़ किया उस वक्त, और ये इसके इस्तेमाल का अभी तक कोई, मेरा ख्याल है पहले कोई इस्तेमाल की इसकी मिसाल नहीं मिलती, या मुझे नहीं पता कि कोई इस्तेमाल हुआ है कहीं पे। ये शायद एक तजर्बाती हमला भी हो, क्योंकि वो नॉर्मली ये करते हैं। अमेरिका की ये भी बड़ी बुरी हिस्ट्री है कि उन्होंने अपने जो उधर रेड इंडियंस थे उनके ऊपर जितने केमिकल हथियारों के, जितने इस किस्म की चीज़ें हथियार बनाते उन पर तजर्बा करते थे, जिसकी बहुत एक वर्स्ट हिस्ट्री है और उस पर बहुत ज़्यादा लान तान भी हुई अमेरिकन जो एस्टेब्लिशमेंट है उसके ऊपर। ये एक तजर्बाती हमला भी हो सकता है। लेकिन जो पहले मैंने बात की कि ये बुनियादी तौर पे इस खित्ते में जो एक वेव ख़त्म करने की बात हो रही है टेररिज्म की, जो हमने बहुत ज़्यादा जिस पे काम हम कर चुके हैं पाकिस्तान के अंदर भी, बॉर्डर एरियाज़ में ख़ास तौर पे नार्दर्न वज़ीरिस्तान और सदर्न वज़ीरिस्तान के इलाका में जैसे साफ़ किया, और जो हम वहाँ पे अपनी रिट कायम कर चुके हैं ऑलमोस्ट। तो
اب ادھر بارڈر کی اس سائیڈ پہ جو ہمیں انفلٹریشن ہوتی ہے یا وہاں سے جو لوگ آتے ہیں حملہ کرتے ہیں یا انفلٹریٹ کر کے پاکستان کے اندر کاروائیاں کرتے ہیں ان کو روکنے کی بات ہے. اب یہ بارڈر ایریا کا اٹیک ہے ایک تو. دوسرا جو امریکہ اور پاکستان اور افغانستان کے درمیان ایک اس بارے میں ایک بڑا کہہ لے کہ سوچا سمجھا ایک اسٹریٹجی بنا کے الائنس بننے جا رہا ہے اس کے خلاف. اب نئی جو ویو شروع ہونے جا رہی ہے ٹیررزم کے خلاف اس خطے میں, یہ اس کا بھی ایک شاخسانہ لگتا ہے. ٹھیک, چلیے سہیل صاحب, اتنا ضرور ہے کہ امریکہ کی ایک چیز سامنے آ گئی کہ ہیروشیما ناگاساکی آپ کو یاد ہے نیوکلیئر بام داغا, امریکہ نے داغا, پہلا ایسا کنٹری تھا اور ابھی تک اللہ کا شکر آخری ہے. اب نان نیوکلیئر بام کی بات کر لیں اتنے میسو لیول کے اوپر, وہ بھی امریکہ ہی ہے پہلا جس نے اتنا بڑا لیول کے اوپر ایک بام جو ہے وہ داغا افغانستان کے اندر. کیا یہ کہا جا سکتا ہے کہ امریکہ کی ساری پرانی پالیسیز جو بوٹس آن گراؤنڈ تھے, جو اسپیسیفک ٹارگیٹڈ آپریشنز تھے, ڈرون اٹیکس تھے, وہ سارے فیل ہو گئے اور یہ لاسٹ حربہ تھا, آخری جو سلوشن ہے اس کے طور پر اس کو بام کو استعمال کیا گیا؟ انیکا دیکھیں, امریکہ کی جانب سے گزشتہ روز جو افغانستان کے اندر یہ نان نیوکلیئر بام جو حملہ کیا گیا, یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ امریکہ اس خطے کے اندر امن نہیں چاہتا اور سب سے امن کا بڑا دشمن لگتا ہے امریکہ ہی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کو یاد ہوگا کہ افغانستان کے اندر جو دہشت گردی کا سلسلہ جاری تھا اور جو ایک جنگ جاری تھی, اس کے خاتمے کے لیے اور قیام امن کے لیے پاکستان نے کتنا اہم کردار ہمیشہ ادا کیا. اور اس سلسلے میں پہلے 2 مرتبہ جو پاکستان کی جانب سے کوشش کی گئی تو اس مرتبہ بھی اسی قسم کے اقدامات کیے گئے. امریکہ اور اس کے جو دوست اتحاد ممالک تھے ان کی جانب پہلی مرتبہ جب یہ کوشش کی گئی, آپ کو یاد ہوگا کہ مری میں مذاکرات ہو رہے تھے, تمام لوگ ایک پیج پہ لائے گا کہ بیٹھ کے امن کا راستہ ہموار کرنے کے لیے بات چیت کی جائے. تو آپ کو یاد ہوگا کہ اس وقت یہ خبر فلوٹ کر دی گئی تھی کہ جو طالبان کے جو سربراہ تھے ملا منصور سے پہلے جو ان کے صوفی محمد سوری ان کے افغانستان میں جو ملا عمر تھے, ملا عمر کے, ان کی پہلے کافی عرصہ پہلے ان کی ہلاکت ہو چکی تھی. اس وقت اس خبر کو لیک کیا گیا, مذاکرات کا عمل سبوتاژ ہو گیا. دوسری مرتبہ پھر کوشش کی گئی تو پھر بلوچستان کے اندر جو ڈرون اٹیک کیا گیا, ملا منصور کو مار دیا گیا, پھر مذاکرات کا عمل متاثر کر دیا گیا. اس کے بعد رشیا اور چین نے اور اس خطے کے دیگر ممالک جو اس سارے افغانستان کی وجہ سے متاثر تھے, 12 ممالک ہیں, آج وہ ماسکو میں اکٹھے ہو رہے ہیں افغانستان کے اندر امن کے لیے. اور طالبان کو بھی کنونس کر کے کوشش کی گئی تھی اس امن مذاکرات کا حصہ بنایا جائے, افغانستان کے اندر حالات کو بہتر کیا جائے. آج جب وہ کانفرنس شروع ہونی ہے اس سے ٹھیک 1 روز قبل امریکہ نے ISIS کے نام نہاد جو ان کا باہر افغانستان کے اندر ان کا انفلوئنس تھا, اس کو بنیاد بنا کر وہ بم استعمال کر دیا ہے جس کا جو بہت خطرناک ہے. ابھی کیویلٹیز تو سامنے نہیں آئی اور اس کی آپ اس چیز سے اندازہ لگا سکتے ہیں جو ہیروشیما کے اوپر امریکہ نے جو بم گرایا تھا, لٹل بوائے نامی بم, اس کے اندر جو تباہ کاری کے لیے جو انرجی اس سے ایکسپلائٹ ہوئی تھی اس کا مقدار تھی 15 ٹن TNT اس انرجی کو بولا جاتا ہے. اور اس بم کے اندر جو CNN نے رپورٹ کیا ہے وہ 11 ٹن TNT انرجی کو استعمال کیا گیا. اگرچہ کہ اس کی کہا جا رہا ہے کہ اس کی جو ویوز ہوں گی وہ محدود علاقے تک ہی رہیں گی, لیکن امریکہ نے میرے خیال کے مطابق یہ بم پر حملہ کر کے یہ پیغام دیا ہے کہ افغانستان کے اندر وہ نہیں چاہتے کہ امن کا قیام ہو, اور وہ دیگر پاکستان سمیت دیگر طاقتیں جو امن کے قیام کے لیے راہ ہموار کرنے کی کوشش کر رہی ہیں, امریکہ خود اس کے اندر بڑی رکاوٹ ہے. امریکہ کی اور بہت بڑی ایک ایگزامپل ہے, عراق کو انہوں نے تہہ ابالا کیا, تہس نہس کیا کہ ان کے پاس کیمیائی ہتھیار ہیں, جنگ کی تباہ کر دیا. اس کے بعد ان کے اپنے رپورٹس کے ماہرین نے کہا کہ ان کے پاس کوئی ایسے بم ثابت نہیں ہوئے. ابھی آپ نے ریسنٹلی شام کے اندر اٹیک کیا تو امریکہ لگتا ہے ایسا ہے کہ دنیا کو ایک بڑی عالمی جنگ کی طرف دھکیل کے لے جانے کی کوشش کر رہا ہے, اور جو ممالک امن کی کوشش کرتے ہیں ان کو سبوتاژ کرنے کے لیے امریکہ ہی سرفہرست دکھائی دیتا ہے. یہ بڑا خطرناک ہے. اس ٹائم پر عراق کے بارے میں جب ٹونی بلیئر تھے اور بش تھے اور IAEA کے سربراہ البرادی تھے, ویپنز آف ماس ڈسٹرکشن, اتنی باتیں کی گئی کہ سارے کو کنونس کر لیا گیا کہ واقعی میں عراق میں ویپنز آف ماس ڈسٹرکشن ہے. کیا افغانستان کے حوالے سے اگر اس طرح کی باتیں کی جا رہی ہیں اور ISIS کی وہاں موجودگی ہے تو کیا بوٹس آن گراؤنڈ وہاں جو تھے آلریڈی وہاں سولجرز موجود ہیں امریکہ کے, کیا وہ ناکام ہو گئے جو اس بم کی ضرورت پڑی؟ یہ سوال آپ کے لیے چھوڑے جا رہی ہوں. لیکن اگلے ٹاپک کی طرف بڑھتے ہیں. اگلے ٹاپک کی طرف بڑھتے ہوئے افغانستان کی بات کرتے ہیں. افغانستان میں بھارتی اثر و رسوخ بہت زیادہ ہے اور بھارت کی ایما پر کئی پاکستانیوں کو جاسوس ڈکلیئر کر کے وہیں قید کیا ہوا ہے, اور اب پاکستان کو یہ کوشش کرنی ہوگی کہ ان پاکستانیوں کو واپس لے کر آئے. سہیل صاحب اس حوالے سے ایک